आला हजरत इमाम अहमद रजा खान जी, आशिकों के इमाम, हाय हाय इनकी भी कुछ बात हो और स्पेशल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हुजूर आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह बारगाह रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम में कैसे हाजिर होते थे, हाजिरी का अंदाज़ क्या होता था, सुने। आला हजरत इमाम अहमद रजा खान जी, आशिकों के इमाम, हाय हाय इनकी भी कुछ बात हो और स्पेशली नाजरीन हो सकता है वेट कर रहे हो कि यहाँ पर इन आशिकों की फहरिस्त में एक हमारी आंखों के सामने भी आशिक है जी, जिसे दुनिया अमीर अहले सुन्नत कहती ऐसे है, ही, ऐसे ही। जिन्होंने आज मैं समझता हूँ करोड़ों को मदीने का दीवाना बनाया है। हम दोनों यहाँ इनकी भी बैठे कुछ हैं। मुख्तसर हाँ, बात देखिए ना, होगी। हम दोनों अगर मदीने पर बात कर रहे हैं तो ये फैजान अमीर अहले सुन्नत है। पता नहीं हम भी कोई लंदन पेरिस के ख्वाब देख रहे होते, दुनिया को उधर की बातें कर रहे होते। मदीना मदीना करना सिखाया तो अमीर अहले सुन्नत ने दामन आला हजरत अता किया। आला हजरत तो इंस्टीट्यूट है, इश्क रसूल सिखाने का इदारा है। आज अगर मदीने जाकर तड़पना कैसे, मांगना कैसे, तो कई कलाम आला हजरत के और कई वाकयात कि आला हजरत किस तरह मदीने में हाजिर हुए, किस तरह आला हजरत ने जो है ना वहाँ पर अपनी कैफियतों का इज़हार किया और फिर उन्हें जो दीदार नसीब हुआ नबी पाक का। मगर मैं 2-3 अशार, चूँकि ज़ायरीन मदीना से हम बात कर रहे हैं, जो मदीने जाने के आदाब के बारे में सुनना चाह रहे हैं, तो मेरे तो 2-3 बड़े फेवरेट अशार हैं आला हजरत के। मैं चाहूँगा एक तो तर्ज में भी सुना दें कि जो मक्के से मदीने जाते हुए रास्ते को आला हजरत बात करते हैं ना, उस रास्ते से कि ये रास्ता पता है कौन सा है? वारूं कदम कदम पे कि हर दम है जाने नौ, ये राहे जां फिजा मेरे मौला के दर की। सुभान अल्लाह। ये जरा तर्ज सुना दें। वारू कदम कदम पे के हर दम है जाने ना, वारू कदम कदम पे के हर दम है जाने ना, ये राहे जां फिजा मेरे मौला के दर की है। हाँ हाँ रहे मदीना, हाँ हाँ रहे मदीना है गाफिल जरा तो जाग, हाँ हाँ रहे मदीना है गाफिल जरा तो जाग, ओ पाँव रखने वाले ये जा चश्मो सर की है। अल्लाह अकबर अपने कदम और ये खाके पाक, अल्लाह अकबर अपने कदम और ये खाके पाक, हसरत मलाइका को जहां वज़अ सर की है, हसरत मलाइका को जहां वज़अ सर की है। मफ़हूम भी बता दीजिएगा। जी, मैं यहाँ एक अर्ज़ करूँगा कि जो ज़ायरीन मदीना है, बिलख़ुसूस ये कलाम भीनी सुहानी सुबहों में ठंडक जिगर की, ये कलाम तो आप अपने साथ ही रखें और किसी माशाल्लाह अशफाक भाई की आवाज़ में भी ये आपको मिल जाएगा। इसकी कुछ तशरीह भी आपके सामने होनी चाहिए, अपने साथ अपने मोबाइल में रखें और ये बार-बार सुनते रहें। तो ये तो पूरा एक सफ़र ही आला हज़रत ने समझा दिया ना कि पहले रास्ते के बारे में बताया कि इस रास्ते पे अपनी जान कुर्बान कर दूँ कि आका पहले तो सफर वहां से मक्की शरीफ से शुरू होता है हाँ कि हर चीज कुर्बान हो रही है। हाँ, सौंपा खुदा को तुझको ये आजमत सफर की है, जमजम भी है, तो वो सब आपने कमाल है, तफसील से बयान कमाल है, बहुत कमाल है। फिर उसमें आगे जो आला हज़रत बात कर रहे हैं ना कि कहाँ जा रहे हो, अल्लाह अकबर अपने कदम और ये खाके पाक, यहाँ तो फरिश्तों को सर झुकाने की हसरत है और आप अपने कदम के साथ जा रहे हैं। यानी वही बात आपको बार बार अलार्म करना है कि कैफियत अपनी बनाओ, किधर आए हो। यानी मेराज का समा है, कहाँ पहुंचे ज़ायरों, कुर्सी से ऊंची कुर्सी इसी पाक दर की। बल्कि आरज़ ने इस कलाम में तो भीख मांगने का तरीका भी बताया ना कि लब वाह हैं, आंखें बंद हैं, फैली हैं झोलियां, कितने मजे की भीख तेरे पाक दर की। मांगना क्या है? तो जी भर के मांगना है, मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुंह मांगी पाएंगे। क्योंकि सरकार में ना ला है ना हाजत अगर की है। आका तो मना भी नहीं फरमाते, ये भी नहीं फरमाते अगर होगा तो दूंगा। तो सब कुछ यहाँ से मिलेगा और फिर शर्मिंदगी भी होनी चाहिए। उफ बे हयाई यहाँ के ये मुंह और तेरे हुजूर, हाँ तू करीम है तेरी खूब दरगुजर के, तो वहाँ अपने गुनाह भी याद आए, ये भी कैफियत होनी चाहिए। मैंने कहा ना सैयदी आला हजरत तो हमें समझा रहे हैं कि मदीने जाना कैसे, आका की बारगाह में। और फिर खुद जब उन्होंने हाजिरी दी, सुभान अल्लाह। अभी हम बात कर रहे थे कि रोज़ा रसूल से किसी को जवाब मिला, रोज़ा रसूल से किसी को क्या मिला। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत की भी तमन्ना निराली थी कि मदीने जाना है और सर की आंखों से नबी पाक का दीदार करना है। ख्वाब में दीदार हो चुका था मगर अब बेदारी की हालत में। अब ये आशिकों के अंदाज हैं। अच्छा, रोज़ा रसूल पर हाजिर होते हैं, सारी रात दुरूद पाक काफ़ी देर तक पढ़ते रहते हैं और आशिकों को आजमाया भी जाता है। तो आला हज़रत है, उन्होंने कलम उठा दिया,
اور کیا کمال کا عاجزانہ کلام لکھ دیا. وہ سوئے لال آزار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں، پھول کیا دیکھوں میں میری آنکھوں میں دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں. اچھا اس کلام کا حاصل ایک شعر تو وہ ہے نا کہ اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. یعنی واقعی یہ تو ایسا آج بھی منظر ہے کہ دنیا بھر کے وزیر اعظم صدور بڑے بڑے آقا کے دربار میں آ رہے ہیں تو آج بھی نظر آتا ہے مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. پھر اعلیٰ حضرت نے جو انکساری کی نا کہ ٹھیک ہے اے رضا تیرے جیسے تو کتنے ہیں، جیسے ابھی ہم نے بات کی نا کہ کتنے اولیاء کرام کتنے کتب و ابدال آ رہے ہیں، تو کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا تجھ سے کتے ہزار پھرتے. عاجزی میں تو آپ نے اپنے آپ کو کتے لکھ دیے، لیکن ہوا کرم کیسا. عاجزی کے بعد دیکھیے کرم کیسا ہوتا ہے. وہاں جو نا عاجزی کا ہی کام ہے، وہاں بھکاری بن کر ہی جانا چاہیے، خالی پیالے ہی لے کر جانا ہوتا ہے تب بھرا جاتا ہے نا. وہ بڑا پیارا ایک جملہ تھوڑے دنوں پہلے سنا کہ بارش تو ہوتی ہے، لوگ وہ چیخ رہے ہوتے ہیں پیالے الٹا رکھا ہوتا ہے، میرا پیالہ ہی نہیں بھرا. پیالہ تو سیدھا رکھو پہلے. پیالے دو بندوں نے رکھے تھے، ایک نے پیالہ ہی اپنا الٹا رکھا تھا، تو پھر تو بارش میں کچھ بھی نہیں ملے گا. تو خالی پیالہ ہو، جھولی پھیلا کے بھکاری بن کے جو مدینے جاتے ہیں نا پھر انہیں خوب نوازا جاتا ہے. تو پھر اعلیٰ حضرت کو سر کی آنکھوں سے نبی پاک کا دیدار نصیب. تو یہ بڑے کرم ہوتے ہیں. آپ نے امیر علیہ سنت کی بات کہی. امیر علیہ سنت کے ساتھ الحمدللہ 2018 اور 19 میں سفر مدینہ نصیب ہوا. دیٹ واز میری زندگی کے تو یہ یادگار دن تھے، اور سچی بات ہے کہ میں یہ ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہا تھا کہ مجھ پر یہ مہربانی ہو جائے گی. 2018 کا تو شاکنگ تھا میرے لیے، جب مجھے اچھا بتایا بھی نہیں گیا تھا، مجھے بلایا گیا اور گھر پہ میں کچھ کام ہے میں گیا تو میرے ہاتھ میں پاسپورٹ دے دیے گئے امیر علیہ سنت کا اور نگران شورا کا اور علی رضا بھائی کا. پہلی ذوالحج ہو چکی تھی یا میرا خیال ہے 28 29 ذوالقعدہ تھی، 12 دن حج کے 10 دن رہ گئے تھے. تو اس وقت پتہ بھی نہیں تھا کہ حج کا ہو بھی سکے گا کہ نہیں. اچھا بلیو کریں اس وقت بھی میں سمجھ رہا تھا کہ مجھے یہ کہا جا رہا ہے کہ ان 2-3 لوگوں کے ویزا لگوانے، یہ بھی میرے لیے سعادت تھی کہ چلے یہ کام بند پاسپورٹ دے کر. ہاں مجھے مطلب بتایا گیا کہ ہم 3-4 لوگوں کے ہیں یہ، تو مجھے یہ نہیں پتا تھا میں اس قافلے میں شامل ہوں. تو میں سمجھا کہ مجھے چلے یہ سعادت دی جا رہی ہے کہ آپ انتظام کر لیں اور ویزا وغیرہ کی ٹرائی کریں. اور ڈرتے ڈرتے میں نے پھر آخر میں پوچھ لیا کہ مجھے بھی اجازت ہے، بولا آپ بھی چل رہے ہیں. وہ میرے لیے تھا. لیکن میں امیر علیہ سنت کو کیونکہ میں نے چل مدینہ کے واقعات بہت سنے ہوئے تھے اور خود امیر علیہ سنت نے بیان کیے ہوئے تھے، ہمیں یہاں امیر علیہ سنت کی طرف دیکھ کر پتہ چل جاتا ہے کہ جس بندے نے لاکھوں لوگوں کو مدینہ مدینہ کرنا سکھا دیا اور مدینے کی یاد میں رلانا سکھایا، اس کا اپنا انداز کیا ہوتا ہوگا. لیکن سنا تھا، دیکھا نہیں تھا. آپ کو اس سے پہلے چل مدینہ کا ملا تھا؟ ایک بار امیر علیہ سنت سے مکہ میں میری ملاقات ہوئی تھی. مدینہ باقاعدہ آپ یہاں سے نہیں گئے؟ نہیں، مکے میں آپ کو 2018 میں فرسٹ ٹائم اجازت ملی؟ فرسٹ ٹائم میرے. اچھا میں ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہا تھا کیونکہ میں حاضری دے کر آ گیا تھا. نارملی چل مدینہ کی حاضریاں ان کو ملتی تھی جو امیر علیہ سنت کے ساتھ ہی جاتے تھے. تو میں سچی بات ہے کہ میں مطلب وہ اپنے آپ کو نا وہ بھی اس لسٹ میں بھی نہیں گنتا تھا. وہ کہتے ہیں نا کہ بن مانگے دیا. اپنے پیر صاحب کے ساتھ زمانے کے ولی عاشق مدینہ کے ساتھ جب اجازت ملی تو ویسے تو آپ 20 بار دیکھ چکے تھے. الحمدللہ. اس وقت آپ کو کیا نہیں انبلیویبل. میں تو سفر حرمین میں بھی کئی بار نیند سے اٹھ جاتا تھا، مجھے لگتا تھا یار خواب ہی دیکھ رہا ہوں، اٹس ناٹ پاسبل. میں ان کے ساتھ میں اچھا امیر علیہ سنت کی حاضری بھی 17 سال بعد تھی، تو ویسی وہ ایکسائٹمنٹ تھی. تو مدینہ شریف کی حاضری کی جہاں تک ہم بات کریں کبھی انشاءاللہ موقع ملا. سو اللہ تعالی ہمیں بھی عشق و مستی اور ادب و شوق کے ساتھ بارگاہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری نصیب فرمائے. سو اسے شیئر کریں اور پسند آئی ہے تو یہ ویڈیو لائک کریں، ٹھیک ہے نا. چینل کو سبسکرائب کریں اور مدینے میں کبھی اگر آپ کی حاضری ہو تو اس بندہ فقیر کا بھی سلام عقیدت پیش کیجیے گا. سو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.